मध्य भारत टाइम्स उर्दू और महानामा अल्फाज़े हिंद की पेशकश, कहानियों के किनारे। एक अफसाना पेश करता हूँ। उसका उन्वान है फरीजा। आज सुबह से ही सोशल मीडिया पर एक पोस्ट गर्दिश कर रही थी, जिसमें बड़े जज्बाती अंदाज में बिरादरान मिल्लत से दरखास्त की गई थी कि खैसर कॉलोनी की एक मुस्लिम लड़की किसी दूसरे मजहब के लड़के से शादी करने जा रही है। आप जाकर उसे समझाएं और इसे एक मिली फरीदा समझकर लड़की और उसके वालिदैन को इस काम से रोकने की कोशिश करें, ताकि हमारी कौम को इस बदनामी से बचाया जा सके। पोस्ट के साथ उसकी शादी के कार्ड की तस्वीर भी शेयर कर दी गई थी। जमील अहमद साहब इसी कॉलोनी में रहते थे। 5 साल पहले मरकजी हुकूमत के एक महकमे से रिटायर होने के बाद से समाजी खिदमत में मसरूफ रहने लगे और कई समाजी इदारों से जुड़े हुए थे। अपने महल्ले में किसी का भी कोई काम हो तो जमील साहब फंदा पेशानी से मदद करने पहुंच जाते। उन्हें 2 बेटे और 1 बेटी थी। बड़ा बेटा लंदन में जॉब करता था और अपनी फैमिली के साथ वहीं सेटल हो गया था। बेटी अपनी पीएचडी की पढ़ाई पूरी करने के बाद एक मुकामी कॉलेज में लेक्चरर हो गई थी और अपने बिजनेसमैन शोहर के साथ इसी शहर में हंसी खुशी जिंदगी गुजार रही थी। छोटा बेटा भी अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद एक मल्टीनेशनल कंपनी में आला ओहदे पर फायज था। उसके लिए लड़की की तलाश जारी थी। बहरहाल जिंदगी खुशहाली और इत्मीनान से गुजर रही थी, लिहाजा फारिग वक्त में जरूरतमंद लोगों की मदद करते और मुख्तलिफ समाजी, दीनी व सकाफती प्रोग्राम्स में शरीक होकर अपने आप को मशगूल रखते। लेकिन आज इस खबर ने उन्हें बेचैन कर दिया था। ऐसा नहीं था कि इस तरह का मामला पहली मर्तबा सामने आया हो, लेकिन इस मर्तबा उनके अपने महल्ले की लड़की का जिक्र आने से उनकी तशवीश में इजाफा हो गया था। इसी फिक्र में गलता वो अपने ड्राइंग रूम में बैठे थे कि उनकी बेगम ने आकर कहा, क्या आप जानते हैं कि हमारे महल्ले की एक मुस्लिम लड़की किसी दूसरे मजहब के लड़के से शादी कर रही है। जमील साहब ये सुनकर चौंक गए और कहने लगे, बेगम आप तक भी ये खबर पहुंच गई है? मैं भी इसी के बारे में सोचकर परेशान हूँ। क्या हमारे महल्ले में ना जाने किसकी बेटी है? अजी आप उन्हें जानते हैं? उस लड़की के वालिद का नाम फजलुर रहमान है, पर लोग उन्हें फजलू के नाम से जानते हैं। वो ऑटो रिक्शा ड्राइवर है और हमारी पीछे वाली गली में रहते हैं। ओहो अच्छा, मैं तो उन्हें अच्छी तरह जानता हूँ। निहायत शरीफ इंसान है, दीनदार हैं, नमाज भी पाबंदी से अदा करते हैं। उनकी 3 बेटियां हैं, बेटा नहीं है। खुद तो ज्यादा नहीं पढ़ पाए, लेकिन अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलाई। जिस लड़की के बारे में खबर आ रही है गालिबन उनकी बड़ी बेटी है, जिसने साइंस में पोस्ट ग्रेजुएशन किया है। पता नहीं क्या बात है जो उसने ये कदम उठाया है, खुदा ही बेहतर जानता है। मैं तो कहती हूँ कि आप जाकर उन बाप बेटी से बात करें। मुमकिन है आपका कहा मानकर वो इस इक़दाम से बाज आ जाए। ठीक कहती हो बेगम, मैं आज ही उनसे बात करता हूँ। शाम में जमील साहब फजलुर रहमान के घर गए। दस्तक देने पर फजलुर रहमान ने ही दरवाजा खोला। जमील साहब को देखकर थोड़ी हैरत उसके चेहरे पर नजर आई, लेकिन फिर उसने उन्हें अंदर बुलाकर एक कुर्सी पर बिठाया और निहायत खुश अखलाकी से उनकी आमद का सबब दरियाफ्त किया। जमील साहब ने बिला कमो कास्ट अपने आमद का मकसद बताया और उसकी बेटी के मुजव्वज़ा इक़दाम की वजह पूछी। ये सुनकर फजलुर रहमान के चेहरे पर उदासी छा गई और उसने ठहर ठहर के जवाब दिया, जमील साहब आप तो मेरे हालात से बखूबी वाकिफ हैं। मैंने अपनी महदूद आमदनी के बावजूद बच्चों की तालीम में कोई कमी नहीं की। मेरी बड़ी बेटी ने अपनी मेहनत और लगन से MSc साइंस की डिग्री हासिल की है। मेरी बच्ची बहुत खूबसूरत तो नहीं है, लेकिन माशाल्लाह खूबसूरत सूरत है। पिछले तकरीबन 5 साल से मैं उसके रिश्ते को लेकर परेशान हूँ। आप तो जानते हैं कि हम जिस बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं उसमें पढ़े लिखे लड़के बहुत कम हैं, और जो थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं उनकी फरमाइशें और तवक्कुआत इतनी ज्यादा है कि मुझ जैसे आम इंसान के लिए उन्हें पूरा करना नामुमकिन है। जहेज, जोड़े की रकम, जेवरात, कपड़ों के अलावा फंक्शन हॉल और दावत में 10 से 15 लाख रुपए के अखराजात बर्दाश्त करने की मुझ में ताकत नहीं है। हमारे दीन में अल्हम्दुलिल्लाह जात बिरादरी के लिए कोई जगह नहीं है, लेकिन इसके बावजूद जब रिश्तों की बात आती है तो हमारी बच्चियों को बिरादरी के बाहर के रिश्ते नहीं आते। मेरी बच्ची माशाल्लाह तालीम याफ्ता है और सब समझती है। वो देख रही है कि उसके वालिदैन उसकी शादी के लिए किस कदर फिक्रमंद है, लेकिन हमारे मुआशरे के तौर तरीकों के हाथों मजबूर हैं। उसकी उम्र बढ़ती जा रही है, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद वालिदैन उसके लिए रिश्ता तलाश करने से कासिर हैं। इसलिए उसने अपने कॉलेज के साथी एक लड़के से शादी करने का फैसला कर लिया है। उस लड़के की कोई डिमांड नहीं है और उसने अपने वालिदैन को इस रिश्ते के लिए राजी कर लिया है। शादी भी इंतहाई सादगी से होगी
اور تمام اخراجات لڑکے والے ہی برداشت کریں گے. انہوں نے مذہب کی تبدیلی کے لیے بھی اصرار نہیں کیا ہے. اب ہمارے لیے اس رشتے کو قبول کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. جمیل صاحب بہت غور سے اس کی بات سن رہے تھے. جب اس کی بات پوری ہو گئی تو جمیل صاحب نے کہا, بھائی تمہاری باتیں سن کر بہت تکلیف ہوئی. واقعی یہ سب افسوسناک ہے. جبکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کو اپنی سنت قرار دیا ہے اور اپنی پیاری بیٹی کی شادی انتہائی سادگی سے انجام دے کر ہمارے لیے ایک مثال پیش کی ہے. لیکن ہم نے اس آسان سنت کو ایک مشکل ترین عمل میں تبدیل کر دیا ہے. خیر, میں اپنے طور پر کوشش کروں گا کہ ہمارے معاشرے میں پھیلی ان برائیوں کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کروں تاکہ ان کو ختم کرنے کے لیے باضابطہ مہم چلائی جائے. لیکن میری تم سے درخواست ہے کہ اپنی بیٹی کے فیصلے کے بارے میں تم ایک بار پھر سے غور کرو, کیونکہ اس کے اس اقدام سے ہماری قوم کی بہت بدنامی ہوگی. اللہ پر ہمارا یقین ہے اور پوری امید ہے کہ وہ ضرور کوئی راہ سجائے گا. مجھے یقین ہے کہ تم نے ضرور اپنی بیٹی سے بات کی ہوگی, لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے اس سے بات کرنے کی اجازت دو تاکہ میں اسے اس ارادے سے باز رکھنے کے لیے تیار کر سکوں. آپ ضرور میری بیٹی سے بات کیجیے. میں جانتا ہوں کہ آپ سوشل میڈیا پر گردش کر رہی اپیل پڑھ کر یہاں آئے ہیں تاکہ لڑکی اور اس کے والدین کو اس کام سے باز رکھنے کی کوشش کریں اور اس طرح اپنے ملی فریضے سے سبکدوش ہو جائے. ہر بار یہی ہوتا ہے کہ اس طرح کے واقعات میں برادران ملت سوشل میڈیا پر جذباتی اپیل والے پیغام پوسٹ کر کے اور اسے بڑے پیمانے پر شیئر کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا ہے. پھر اس طرح کا کوئی اور واقعہ ہونے تک خاموشی اختیار کر لی جاتی ہے. اس طرح کے واقعات کیوں ہوتے ہیں اس کے اسباب پر غور کرنے اور اس کے تدارک کی کوشش کوئی نہیں کرتا. اور سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ایسے معاملات میں سبھی لڑکی اور اس کے گھر والوں کو سمجھانے اور اس عمل سے باز رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن کوئی بھی یہ زحمت گوارا نہیں کرتا کہ ہماری قوم کے لڑکوں کی حالت پر غور کرے کہ وہ تعلیم سے اس قدر دور کیوں ہیں. راتوں کو دیر تک آوارہ گردی کرنے اور گلی کے نکڑ پر موبائل ہاتھوں میں لے کر گیم کھیلنے اور مخرب اخلاق ویڈیو دیکھنے میں مصروف ہیں اور صبح دیر تک سونے میں اپنا قیمتی وقت ضائع کر رہے ہیں. آج کسی بھی اسکول میں جا کر دیکھیے, وہاں مسلم لڑکیوں کی تعداد لڑکوں سے دوگنی سے بھی زیادہ ہے. یہی صورتحال میرٹ لسٹ کی ہے, جہاں لڑکیاں لڑکوں سے بہت آگے ہیں. ہماری تمام پابندیاں لڑکیوں کے لیے ہیں جبکہ لڑکوں کے لیے تمام سہولتیں اور آسائشیں میسر ہیں. اس کے باوجود لڑکیاں اپنی محنت اور لگن سے پڑھائی میں پیش ہیں. لیکن جب رشتوں کی بات آتی ہے تو ہم اپنے انہی لڑکوں کے لیے پڑھی لکھی, خوبصورت اور اونچے خاندان کی لڑکیاں تلاش کرتے ہیں. جن لڑکیوں کے والدین صاحب حیثیت ہیں وہ لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنی بیٹیوں کی شادی کر دیتے ہیں, اور جن کی استطاعت نہیں ہے وہ اپنی جائیداد بیچ کر یا قرض لے کر یہ فرض انجام دیتے ہیں. اور جو ہمارے جیسے ہیں وہ اپنی بیٹیوں کی فکر میں گھلنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتے. آخر یہ سلسلہ کہاں جا کر رکنے والا ہے؟ خدا کے لیے اس پر غور کیجئے اور کہیں تو اسے روکیے ورنہ صورتحال اور بھی خراب ہو سکتی ہے. اتنا کہہ کر فضل الرحمان نے رک کر اپنی آنکھوں میں اتری نمی کو اپنے آستین سے صاف کیا اور اپنی بڑی بیٹی سمینہ کو آواز دی. سمینہ اندر سے نکل کر کمرے میں آئی اور ادب سے جمیل صاحب کو سلام کرنے کے بعد سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی. جمیل صاحب نے ایک نظر اس پر ڈالی اور کہا, بیٹی تم پر جو گزر رہی ہے وہ میں سمجھ سکتا ہوں اور مجھے تم سے پوری ہمدردی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ تم جو کرنے جا رہی ہے وہ صحیح ہے یا غلط, لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہماری قوم کئی طرح کی آزمائشوں سے دوچار ہے. ان حالات میں تم جو کرنے جا رہی ہو اس سے ہماری اور بدنامی ہوگی اور ہمارے دشمنوں کو ہم پر انگلی اٹھانے کا ایک اور موقع مل جائے گا. اس لیے میں تم سے درخواست کرتا ہوں کہ اس شادی کو روک دو. اللہ نے چاہا تو تمہارے حالات بھی سازگار ہو جائیں گے اور کوئی اچھا حل نکل آئے گا. سمینہ نے کہنا شروع کیا, جی انکل, میں آپ کی اور ابو کی باتیں سن رہی تھی. آپ نے کہا کہ آپ اس معاملے کو سمجھتے ہیں اور اس کا کوئی حل نکالنے کی کوشش کریں گے. پہلے تو میں ایک بات کی وضاحت کرنا چاہتی ہوں کہ اگرچہ وہ لڑکا مجھے کالج کے زمانے سے پسند کرتا ہے اور مجھ سے شادی کا خواہاں ہے, لیکن دوسرے مذہب کے لڑکے سے شادی کرنے کا میرا قطعی ارادہ نہیں تھا. البتہ تمام کوششوں کے باوجود جب میرے والدین میرے رشتے کا اہتمام نہ کر سکے تو ان کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے میں نے اس سے شادی کرنے کا فیصلہ کیا. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر میں اپنے ارادے سے باز آ جاؤں تو میرے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جمیل صاحب کچھ دیر سوچتے رہے اور پھر کہنا شروع کیا, میں اس بارے میں اپنے حلقے میں اپنے دوستوں سے بات کروں گا. دراصل اس معاملے کو لے کر ہم سبھی بہت فکر مند ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ کوئی مناسب لڑکا تلاش کر کے تمہاری شادی کا انتظام کر دیں.
इस सिलसिले में जो भी माली ताउन दरकार होगा वो हम मिलकर करेंगे ताकि तुम्हारे अब्बू को किसी किस्म का बोझ ना उठाना पड़े। समीना के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई और उसने कहा, अंकल आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे दर्द को समझा और हमारी मदद करने के बारे में सोचा। लेकिन एक बात मेरी समझ से बाहर है कि आपने भी वही किया जो दूसरे सब किया करते हैं। आपने ये तो तस्लीम किया है कि हमारे लिए सबसे बड़ा मसला मेरी शादी का है और उसके लिए आप किसी और को तैयार करने का अज़्म रखते हैं, लेकिन आप खुद उसमें पहल करना नहीं चाहते, बल्कि ये चाहते हैं कि आपके कहने से कोई और अपने लड़के की शादी मुझसे करवाने पर राजी हो जाए। बेटी मैं समझा नहीं तुम क्या कहना चाहती हो। समीना ने फौरन जवाब दिया, अंकल मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर वाकई आप हमारी मदद करना चाहते हैं तो अपने छोटे बेटे की शादी मुझसे करवा दें। इससे तमाम मसले हल हो जाएंगे, हमारी कौम शर्मिंदगी से बच जाएगी और आपकी पहल से समाज में एक पैगाम भी जाएगा कि इस्लाह मुआशरे के लिए सिर्फ बातें करने की बजाय पहले खुद अपने मशवरे पर अमल करना और लोगों के सामने एक मिसाल पेश करना जरूरी है। तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं? जमील साहब को यूं लगा जैसे जमीन घूम रही हो। अब वो बड़ी मुश्किल से कुर्सी से उठे और कोई जवाब दिए बगैर खामोशी से सर झुकाए फजलुर रहमान के घर से निकल गए।